बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुदस्सिर चौधरी अपने प्रोग्राम देर आमद के साथ एक बार फिर एक ऐसे हसास इशू और ऐसा तल्ख बातें जो हम आपसे शेयर करेंगे, जो इस हमारे माशरे में पहले भी मौजूद थी, मगर जूँ जूँ दिन आगे बढ़ रहे हैं, साल 2021 है, जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, लेकिन जब इस तरह के वाक़यात जो अभी थोड़ी देर बाद हम आपसे शेयर करेंगे, आपसे बात करेंगे, उन मज़लूम वालदैन से जब बात करवाएंगे तो आपको लगेगा कि हम अभी भी शायद कहीं 60 के दौर में हैं, 90 70s के दौर में हैं। सबसे पहले मेरे साथ जो मौजूद हैं, मैं उनका तारफ़ कराऊँ। शकील अंजुम साहब मौजूद हैं, प्रेसिडेंट नेशनल प्रेस क्लब मौजूद हैं। मासूम फरिश्ता गुल नबी, जिसका रेप हुआ, उसके बाद जिस बेदर्दी से उसको मार दिया गया, उसके वालिद साहब मौजूद हैं। उमर राठौर, नाम लेते हुए ज़बान कांपती है। वो मासूम बच्चा, 5 साला बच्चा, जिसको मुंह पे टेपे लगा के, हाथों पे टेपे लगा के अलमारी में बंद कर दिया गया, जुर्म छुपाने के लिए उस मासूम की बेदर्दी से जान ले ली गई। उसके वालिद साहब मौजूद हैं। सबसे पहले मैं फरिश्ता के वालिद, क्या हुआ था उस दिन, आपको कब पता चला? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ जब लोगों ने हमें तो बुलाया है, तो हमारे बाद लोगों को, भाई को पहुँचाने में आप लोगों को मैं शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। पता नहीं उस टाइम सब चल पड़े जब बच्ची शाम को निकली हैं घर से। उसके बाद हम अपने जो हर पास जो पड़ोस में गाँव में जो हमने कोशिश की, हमें कोई रिपोर्ट नहीं मिले। फिर सर हम थानों में आते जाते थे, वहाँ से जो अभी तक थाने में कोई किसी गरीब की, किसी जो है ना आयश आदमी का कोई वहाँ वाली नहीं। अगर आप FIR वहाँ काटोगे जब तक आपके पास 40-50 हज़ार नहीं काटेगा। अगर आप पर्चा काटोगे जब तक आपके पास 30-40 हज़ार नहीं काटेगा। अगर आप छोटी दरख्वास्त देंगे, अगर मेरे पास एक 2000 दरख्वास्त के नहीं है तो पुलिस मेरा कोई नहीं सुनते। जैसे मेरा बच्ची को गुमशुदगी है, वो दिन भी रमज़ान की थी, हम सुबह जाते थे वहाँ कभी गेट का आगे, उसके बाद कोई हमारे न उन्होंने कोई सुनी है न कोई क्या जो है ना। फिर हम ब्यासरे रोड के ऊपर बाहर बैठ गए पटवार के ऊपर। अचानक कोई ऐसे लोग आ गए जो नाम ने उसको कोई काल के नाम उसको जानते थे। 5-6 ऐसी गाड़ियाँ आई थी जिसमें से कोई 4-4 5-5 बंदे उतरे। उसमें से बाद में पता चले जो कोई निसार मोहम्मद है, फिर उसके बाद अली वज़ीर है, कोई पुश्तून है, कोई इस तरह कोई जो आगे पीछे जो लोग थे वो हमारे साथ गया। उन्होंने पहले कहा कि आप फरिश्ते मोहम्मद के वालिद हैं? मैं जी सर। कह रही आपका रिपोर्ट नहीं ले रहे, तो मुझे मैं वहाँ रोक पड़ा हूँ। फिर उन्होंने हमें ऐसे बोध मिले कि तो अंदर गया तो इसी चो अब्बास बैठा होता। उन्होंने वैसे तख्तरा में कि जब भैया बंदा आपसे कितने दिन आ रहा है, कि कब से आ रहा है, वो इनकारी हो गया। फिर जब हमने उनको रिपोर्टें सारा पेश किया, पहले तो मान ही नहीं रहता कि भाई ये पठान लोग अपने बच्चियों को भेजते हैं, खामखा के ताने में हमें ब्लैकमेल करते हैं, ये तरह उस तरह। फिर वो लोग जो मेरे साथ जो फिर कुछ लोग थे, उन्होंने जब उसको डांटे, कोई वकील थे, तो कोई ये सलीम अली कोर्ट थे, कोई और थे बंदे थे, उन्होंने जब उसको डांटे तो फिर बाद में कहे कि आप बच्ची की उम्र कितने है? हमने कहा कि सर ये बच्ची की उम्र 10 साल और 7 महीने कुछ दिन थी। वो फिर बोले जनाब झूठ बोल रहे, बच्ची की इतनी उम्र नहीं, बच्ची तो बड़ी, अब झूठ कहते। मैंने बेफाम घर से लाया, उसके बाद फिर उसके माथे में पसीना को बने, तो अभी सच है। जहाँ हम 4-5 दिनों से हमारा नहीं सुनते थे, वो एक दिन उन्होंने FIR काटी है, अगले दिन लाश मिल गई।
وہ بھی تانے کا 1.5 کلومیٹر کے فاصلے میں، جہاں 4-5 دن ہمارا نہیں سنتا تھا. اگر شروع سے یہ پولیس وہاں جا دیتے تو کم سے کم اس کا چہرہ تو ہم دے دیکھتے، اس کا چہرہ تو ہم نصیب تو ہوتا ہے. ابھی میں میرا وائف یہ لاش کس علاقے سے آپ کو ملی تھی؟ یہ تانے کے بالکل سامنے تھانہ کون سا؟ شہزاد ٹاؤن؟ یہ تمے کا جو نام ہے گاؤں کا، دمے. چٹا بختوار، اس اچھا. کا بالکل بلکہ راستے لوگ گزرتے رہتے ہیں. تو یہ لاش ان لوگوں کو ملا جو جانور چلانے والا، جو جانور چلاتا ہے. جلی ہوئی لاش ملی تھی؟ جیلی تو مجھ میں تو ہمت نہیں تو بتانے کا، وہ میں نے دیکھی ہے. لیکن میرا وہ بیٹی جو کبھی ہم نے اس کو روئی کے اور کسی کا چیز کو بغیر ہم نے نیچے لٹھایا نہیں. وہ جانوروں کا آگے پڑی جائے، نہ اس کا ہاتھ تھا نہ اس کے پاؤں تھے، وہ ہم نے دیکھی ہیں. مرنے سے بعد میت کو کوئی غسل دیتا ہے، جنازے سے بعد لوگ اس کے چہرہ دیکھتے. میں آج بھی اپنے وائف کا کہ میں جھوٹا ہوں. وہ تابوت انہوں نے ایسے دیا، ابھی میں ان کو کیا جواب دوں، میں ان کو کس طرح سنبھال دوں. اس کے باوجود جو ہمارا آئی جی سے لے کے اس کے بعد قومی اسپیکر اسد کے اثر سے لے کے یہ جتنے آئی تھے میرے پاس، انہوں نے سب ہمیں جھوٹیں تسلی ہیں. جنہوں نے ہمارے بچی کے نام پہ اونٹ حاصل کیے ہیں، جنہوں نے ہمارے بچی کے نام پہ اوپر الیکشن کروایا ہے، جنہوں نے ہمارے بچی کے نام پہ سیاست کروائی، وہ کر دیے. میں وہاں کا وہاں رہ گیا. پھر اس کے بعد آئی جی صاحب نے، پھر وقار الدین صاحب نے ہمیں جو تسلی دی ہیں، آج وہ بھی جھوٹ ہیں. جتنے اس کیس میں بندے تھے وہ سارا کوئی کدھر چلا گیا. اگر آج میں ہم تانے جاتے ہیں ہمیں کوئی نہیں پہچانتے بھئی آپ کون ہے کون نہیں ہے. وہ کدھر گئے وہ افسر جن ہمیں نمبر دیے ہیں، کم سے کم 100 سے اوپر انہوں نے ہمیں لوگوں نے نمبر دیے ہیں. ابھی جس کو میں نمبر ملا تھا وہ سم بند، جس کو ہم نمبر. اب ان بندے کا باقاعدہ شروع سے جب اس بندے کو انہوں نے اریسٹ کروایا، اور ہمارے کہنے پہ ہم نے یہ نہیں جو یہ پولیس وغیرہ نے، جب ہم نے ان کے تانے میں جا کے ان کے بیان سنی ہیں، ان کے وہاں ریکارڈنگ سنی ہے. یہ بچی غائب ہونے سے پہلے جس پلانے میں انہوں نے جن لوگوں سے ذکر کیا وہ بھی ہم نے ساری رپورٹیں پیش کیا. ہمارے طرف سے یہ 90-80% نہیں، یہ 110 میں رپورٹ میں اگر عدالت اس کو سزا نہیں دیتا یا یہ مجرم نہیں کہلاتے. اگر دنیا میں کوئی جج ہے، اگر ایسی دنیا بھی ہے جو اس میں ایک ہی جج ہوگا. اگر یہ میں تو یہ پاک درجی ہے جس ایک لا الہ کے نام سے بنا ہے. اگر کوئی غیر ملکی یا بنگلہ دیش والا یا کوئی افغانی یا کوئی اس زردی میں کوئی کام کرے، چلو غیر ملکی ہے. اگر اس ملک شہری جب سے بندہ سر ہم نے یہ پکڑوایا، تلائی سے لے کے نیلور تک ہمارے علاقے میں کوئی کیس نہیں ہوا. یا ہر چیز میں نے بات کیس راضی نامہ، ہر چیز میں نے بات کیس راضی نامہ. اس سے پہلے اس کے اوپر 2 پرچے ہیں، اور جن کا راضی نامے کیا ان لوگوں سے میں اس کو ملوا چکا ہوں. آج اگر میں ان سے راضی نامہ کروں اور یہ بندہ باہر آ گیا، آپ کو راضی نامہ کے لیے کہتے ہیں؟ راضی نامے کے لیے بار آیا. کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں خدا کے لیے آپ، بلکہ یہ پیسوں کے لیے. اس نے بچا آپ جتنا، میں نے کہا اگر آپ 50 ارب بھی یا ہمیں پیسوں میں سے ڈبا دیتے ہیں. میں نے کہا کیوں، ایک فرشتہ تو گیا نا، میں باقی فرشتے کو نہیں ختم کرنا چاہتا. کتنا عرصہ ہو گیا ہے آج اس کیس کو؟ اس کیس کو یہ آنے والی 5ویں مہینے 15 تاریخ کو میرا 2 سال. یہ پچھلے رمضان میں ہوا تھا، اگلا رمضان آ گیا. اس سے اگلا رمضان، ایک تو یہ جو پہلا والا ختم ہو گیا، اس سے اگلے رمضان، یہ تیسرا رمضان آ رہا ہے. ابھی تک کوئی اس کا فیصلہ، کوئی اس کا ہمارے کوئی ہمارا نہ کوئی سنتا ہے. میں خود چٹان پڑ آدمی ہوں. میں وکیل کا پیپر کہہ دے کو، میں وہ جو بھی وکیل آتا ہے وہ اگر انگلش بولتے تو مجھے کیا سمجھ آتا ہے. آپ نے جو اپنی طرف سے وکیل کھڑا کیا وہ اس کو فیس دے رہے ہیں یا وہ وکیل فیس بھی لے لا آپ کے ساتھ کام کر رہا ہے؟ نہیں جی، پہلا انہوں نے ہمیں بتایا نا، پولیس آئی جی نے بتایا، وقار الدین صاحب نے بتایا جی آپ کو ہم سرکاری وکیل دیں گے، جو سال میں ہم نے اس کو وکیل کا شکل نہیں دیکھا ہے. اچھا. بار جج صاحب کہہ رہے وکیل کدھر ہے، وکیل کدھر ہے. پھر جب ہم نے اپنا ایک ہمارا پاس ایک چھوٹا سا گاڑی تھی ٹیکسی جو ہم چلا رہے تھے، میں ڈرائیور، وہ ٹیکسی میں نے بیچ کے میں نے پرائیویٹ وکیل کرایا، جو ابھی تک میں اس کو ₹1,00,000 دے چکا. ابھی آئندہ وہ کسی مانگ رہے جو میرے پاس نہیں ہے. ابھی 14-25 تاریخ کو وہ پیش نہیں ہو رہا ہے جی. ابھی مخالف وکیل آ رہے ہیں. ابھی بھی جو مہینہ ہو گیا انہوں نے سرکاری وکیل دیے، جو مجھے پتہ نہیں جی سرکاری وکیل کون ہے کون نہیں ہے. ابھی بھی میں خدا کے آسرے میں ہوں. یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، ایک تو بچی چلی گئی. اگر مجھے شروع میں پتہ ہوتا تھا جی عدالتوں میں ایسے بندہ دلیل ہوتا ہے تو میں نے آدھا تو جانوروں نے کھایا تھا، تو آدھا باقی بھی میں نہیں اٹھانی تھی. میں کدھر ہی رہنے دو. میں کہہ رہی عدالت ہم نے تو کبھی زندگی 1989 میں ہم اسلام آباد کا اسی چکشادات کا ہم رہشی ہیں. اس کے بعد سر ہم کس سے انصاف مانگے، ہم کس کے پاس جائیں. اگر جماعت اسلامی والے آئے، عاشق عوان آئے، شہری رحمان آئے، اس سے کتنا آئے ہیں لوگ ہمارے پاس.
हमने बखुदा किसी को कोई नहीं बुलाया। अगर मेरे बच्ची ने हमने बेगुनाही ने या उसको शहीदी ने उसको बुलाया हमारे घर में, लेकिन जो तसल्ली दी है क्यों किसी के घर में बच्चियाँ नहीं हैं, अगर किसी घर में एक बच्ची है वो आप उस पर हाथ रखें, क्यों फरिश्ता नहीं है? फरिश्ता फरिश्ता ठीक है। आज अगर ये बंदा बाहर गया, इससे पहले जिन्होंने बंदे ने राजीनामे किया, मैं तो उसके भी पहले नाम दे चुका हूँ, जो पहले उस पर अर्ज कर, अगर वो पहले राजीनामा उसने जिसने किया अगर वो ना करता तो आज ये वाक़या पेश ना आता। मेरे आप जो सुन रहे हैं, हम भी जो 3-4 लोग बैठे हैं, हमारे लिए भी ये सुनना बड़ा मुश्किल है, और जिन पे बीती है उनका तो वो जानते हैं उनका दर्द, और अल्लाह जानता है। उमर राठौर के वालिद मौजूद हैं हमारे साथ। 5 साल 4 माह की उम्र, और बाहर खेलता हुआ, और वो शिकार किसका हुआ? अपने करीबी, अपने जिसको वो चचा कह के बुलाता था, जिनको वो भाई कह के बुलाता था, लालच में आए, उसको उठा के ले गए। फिर अपने जुर्म को छुपाने के लिए उसने मासूम के साथ किया क्या, मेरे से तो बयान करना ज़रा मुश्किल हो रहा है। उमर राठौर के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी मुदस्सिर साहब। ये केस चूँकि आप इससे बहुत वाकिफ़ हैं और मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा चला था, ये 21 दिसंबर 2019 का वाक़या है। शाम को मेरा बेटा बाहर गली में खेल रहा था, तो वहाँ से 4 ज़ालिम सफाक जो परिंदे थे, उनको इंसान के ना इंसानियत की तौहीन है, मैं समझता हूँ कि इंसान नहीं कहना चाहिए। वो 4 उस बच्चे को ले गए और 4 दिन तक हम तड़पते रहे, और तीसरे दिन फिर हमने बताया पुलिस को कि जी ये बंदे हैं, आप इनको गिरफ़्तार करें। और फिर वो जब उन्होंने गिरफ़्तार किए तो उसके बाद फिर चौथे दिन उन्होंने जाके बच्चे की डेड बॉडी जिस हालत में निकाल के दी थी, पूरी इंसानियत उस पर काँप उठी थी। आप भी अभी जिस तरह कहते हैं ना कि मैं बयान नहीं कर सकता, यही सूरत बाकी बेशुमार दोस्तों की, भाइयों की, जिन्होंने उसकी वो टेपू में जकड़ी लाश देखी थी। और वो जो भी मुझे जहाँ देखता है तो कहता है उमर राठौर के वालिद हैं, बच्चे के साथ ऐसा जुल्म क्यों हो गया। और वो ये पूछते हैं कि उनके वो कातलों को भी तो सज़ा हो गई, तो मैं उनको क्या जवाब दूँ? मैं तो इस मुल्क का एक आम शहरी हूँ, मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, और जब ये वक़्वा हुआ, जिस तरह ये बेचारा दूसरा मजलूम ये जो भाई है हमारा, इसने जिस तरह जिक्र किया, तो मेरे पास भी पूरा पाकिस्तान उमड़ के आ गया था। पूरी गवर्नमेंट के नुमाइंदे, अपोजिशन के लीडरान, बाकी सोशल एक्टिविस्ट, सब ने कहा जी कि 90 डेज़ के अंदर ये इन कातलों को फांसी हो जाएगी, इनके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। ऐसा कानून है, मॉडल कोर्ट है, आप फिक्र ना करें, आप सब्र करें, आप हौसला करें। हालांकि मेरा भी एक बड़ा सख्त ख़ानदान है, मेरा कश्मीर से तल्लुक़ है, राठौर ट्राइब है मेरा। जैसे आपने पहले फरमा दिया कि अपनी फैमिली का, अपनी बरादरी का एक जालिम लड़का निकला, उसने 3 अपने साथ दोस्त शामिल किए और ये प्लान करके बच्चे को उस जालिम ने वो जुल्म कर दिया। और मुझे आज लोग कहते हैं उसकी फैमिली के वो जालिम आज उनको बचाने के लिए सामने आ गए। हालांकि उस वक्त मुदस्सिर साहब वो ये कहते थे कि हमारे बच्चे नहीं है, ये गंदे अंडे हैं, ये दरिंदे, इन्होंने जुल्म किया है उमर मासूम के साथ बिला वजह। ना कोई मेरी दुश्मनी थी, ना मेरा कोई लेन देन का उनके साथ तनाज़ा था, किसी किस्म की कोई। उस वक्त तो ये भी कहते थे कि बस जला दें, मार दें, इनके घरों को आग लगा दें। उस वक्त लोगों ने यह कहा, मैंने आपको कहा था मेरी फैमिली के लोग हैं, लेकिन इनके टुकड़े कर देते हैं, इनके घरों को जला देते हैं। ये कल इनके वर्षा उठ के खड़े हो जाएंगे इनको जालिमों को बचाने के लिए। लेकिन मैं वो वाइस शख्स था, मेरे ससुर साहब, मेरे बड़े भाई के सब ने हाथ बांधे, सबको कहा कि खुदारा इनकी गलती नहीं, इनके बच्चों ने जुल्म किया है, ये हमारे साथ खड़े होकर इनको सजा दिलाएंगे। क्योंकि उन्होंने उस वक्त वादे किए थे, हलफ आके हमारे घर के, क्योंकि मेरे सारे जानने वाले रिश्तेदार थे, मेरी गली के थे, ये तीनों जो कातल लड़के तो मेरी गली में नेबर है मेरे। तो मैंने सबको रोका, और वो इश्तियाल आप खुद समझते हैं, उस हालत में बच्चे की डेड बॉडी देख के हर बंदे के अंदर इश्तियाल था। और इतना गुस्सा था बारा को उस इलाके सारे में कि इन जालिमों के वालिदैन को इनको नुकसान पहुँचाते, लेकिन मैंने सबको रोका। लेकिन उसका तो सब लोग खड़े हो जाते हैं, लेकिन 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने जब गुजर जाते हैं तो अदारे भी खामोश हो जाते हैं, और जो मजलूम है फिर वो भुगतता है। अब देखें, मैं उन जालिमों के जुल्म की वजह से 1.5 साल हो गया, मैंने अपना घर ताले लगाया हुआ है, जो मेरा अपना ज़ाती। अच्छा, आप अभी वहाँ नहीं रह रहे? जी, मैं वहाँ उसकी क्या वजह, आप वहाँ क्यों नहीं? कैसे रह सकता हूँ वहाँ? इसलिए कि उनके वालिदैन वकील करके खड़े हो गए अदालत में आके उन जालिमों को जब अड्याले से लाते हैं कातलों को, तो मेरे सामने उनको जफियाँ डालते हैं, उनको प्यार देते हैं, तो मैं कैसे बर्दाश्त करूँ? अगर मैं वहाँ रहूँगा तो मैं उनको बर्दाश्त कर सकूँगा, या वो मुझे करेंगे तो फिर मज़ीद हमारा तसादम होगा ना। तो मैंने चूँकि पहले दिन ही कहा था कि मेरा फैसला मेरा अल्लाह करेगा, मैं इस मुल्क के कानून को मानता हूँ, मैंने अल्लाह के हवाले और उसके बाद मुल्की कानून के हवाले केस किया। उमर का उस वक्त कहा जाता था कि ये फैसला वाकई 90 दिन में या इससे पहले भी हो जाएगा। अभी तक कोर्ट में क्या है, आप किस वजह से डिले हो रहा है? मैं आपको ये अर्ज़ करूँ कि DNA जो है उनके मैच हैं, फिंगरप्रिंट्स मैच हैं, इकबाल जुर्म उन्होंने किया,
और जो जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब थे उनके सामने किया। मैंने उनको वो जब उन्होंने कहा आईओ को कि जी आप इनको अभी मज़ीद तफ्तीश की ज़रूरत है, उन्होंने कहा जी नहीं सब कुछ मुकम्मल हो गया, तो इनको जो अडयाला भेज दूँ। तो मैं वहाँ बोला, मैंने कहा अब ये मान रहे हैं, इनको अडयाला क्यों भेजते हैं जज साहब? आप इनको सज़ा सुनाएं बाराको उसी चौक में, इनको जहाँ इन्होंने बच्चे के साथ जुल्म किया है इनको वहाँ लटकाएं ताकि निशान इबरत बने। तो जज साहब के लगे कि नहीं जी अब ट्रायल होगा, इनको सज़ा होगी, ये सज़ा से नहीं बचेंगे, आप सब्र रखें। तो यही बात हुई कि अब जब ट्रायल शुरू हुआ तो वो जालिम मुकर गए, उन्होंने कहा जी हमने ये जुल्म नहीं किया। तो अब अदालत कहती है जो कानून है, कानून तो अब ट्रायल करेगा जी। और उस ट्रायल की वजह से अब 1 साल 4 माह हो गए। मैं सुबह 8 बजे जाके अदालत में खड़ा होता हूँ, 4 बजे तक रहता हूँ। कभी कहते हैं जी अभी एक वकील आ रहा है तो आप इंतज़ार करें, फिर वो आ गया, दूसरा कहते हैं जी वो चला गया सुप्रीम कोर्ट, आज वो नहीं है। उन सब ने अलग अलग वकील किए हुए हैं, चारों कातलों ने अलग अलग वकील किए हुए हैं और वो दे आर यूजिंग डिलेइंग टैक्टिक्स। जज साहब की कोई गलती नहीं, उन्होंने शुरू में कहा था कि मैं इसको डेली बेसिस पे ट्रायल करना चाहता हूँ और सारे वकील जो हैं वो अपनी जो हाजिरी है वो इंश्योर करें ताकि इसका ट्रायल करके इसको कंक्लूड करें। लेकिन उनके जो वकला हैं, उन कातलों के जो वर्सा हैं, वो बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, सारे माली तौर पर बड़े स्टेबल हैं। उन्होंने बड़े बड़े वकील करके अब वो बिल्कुल मुकम्मल खड़े हैं, मेरे साथ वो बिल्कुल मुकाबला कर रहे हैं। आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूं? मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूं, एक छोटा सा मैं एम्प्लॉई हूं, मैं मुकाबला उन कातलों का कैसे करूं? इस स्टेट का काम था ना कि मुझे इंसाफ देती, मेरे घर के ऊपर ला के मुझे इंसाफ देती, मुझे अदालत भी ना जाना पड़ता, 4-4 घंटे मेरे ऊपर जीरा होती है। आप बताएं ये इंसाफ है? इस मुल्क का ये कानून है? मुझे अदलिये से कोई शिकायत नहीं, लेकिन मुझे कानून बनाने वालों से शिकायत है। और मैं बददुआ देता हूँ, मेरा दिल इतना दुखी है, मैं कहता हूँ कि अल्लाह करे, जैसे ये भी भाई मेरा रो रहा है ना, कि ये जो कानून बनाते हैं ना, जो हमारे पार्लियामेंट के अंदर बैठे, अल्लाह करे इनके साथ ऐसा हो, इनके बच्चों के साथ ऐसा हो तो रातों रात ये सजाएं देंगे। अगर इनके बच्चों के साथ हो तो ये रातों रात सजा देंगे, फिर ये बाकी इंसानियत, ये मुल्क के बच्चे बचेंगे, अदरवाइज कोई नहीं बच सकता। उमर राठौर, अब 1 साल 4 माह हो गए, हम जो साइड पे हैं, हमारा वो बच्चा तो नहीं था, हमारा खून तो नहीं था, हमें नहीं वो भूला अभी तक। तो यकीनन आप लोगों को, आपकी मिसेस को और उसकी जो बड़ी बहन है, आप लोगों को नहीं भूला होगा, वो तो हर लम्हे आपके पास आता होगा। क्या कहते हैं आपको इस जो निज़ाम के बारे में, जिसको इंसाफ नहीं मिल रहा, आपको आता है, वो बात करता है आपसे? उम्र हमें आता है, बिल्कुल ख्वाबों में मिलता है, माँ को भी मिलता है, मुझे भी मिलता है, और हम बयान नहीं कर सकते क्योंकि हमें उसका जो जुल्म उसके साथ हुआ है कि उस इतना लाडला हमारा बच्चा था, वो घर का प्यार का मरकज़ होता है, जो सबसे छोटा बच्चा। मैं उन कातलों से भी पूछता हूँ, उनकी फैमिली से, कि ज़ालिमों आपके घर में बाकी बच्चे हैं, अगर आपके बच्चे के साथ ये हो जाता तो आप क्या करते? मेरी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, मैं मज़ीद भी दुश्मनी नहीं रखना चाहता। मैं चाहता हूँ जिन ज़ालिमों ने, चारों ने जुल्म किया है अहमद अजहर साहब, उनको सज़ा हो, उनके टुकड़े हों, उन खंज़ीरों को कुत्तों के आगे डाला जाए। ये मेरी आवाज़ पूरी दुनिया में आप पहुँचाएँ। मुझे किसी ने मारना है, मुझे मार दे, ख़त्म कर दे, लेकिन मैं उसके कातलों को स्पेयर नहीं कर सकता। मेरा मुल्क और मेरा अल्लाह उसके कातलों से बदला लेगा इंशाअल्लाह, मुझे पूरा यकीन है। मुझे अफसोस इस चीज़ का है, जब चूँकि मुझे पहले इस प्रोसेस का पता नहीं था, जब अदालत में पहुँचे तो कहते जी ये कानून है, अब मुलज़िम का हक़ है जी कि वो वकील करे, वो झूठ बोले। क्यों? उन वकला को क्या पता नहीं है? इस्लामाबाद के वकला को नहीं पता? सारे वकला रात मेरे पास अफसोस के लिए आए थे और आज वो वकील बन के 4-4 घंटे मेरे ऊपर जीरा करते, और क्या मेरा दिल नहीं दुखता? उमर बहुत परेशान है, वो कहता है कि पापा मेरे कातलों से बदला ले, उन कातलों को कभी माफ़ मत करें, इसलिए कि उसको 4 दिन जालिमों ने तड़पाया, भूखा प्यासा रखा, और इतना प्यारा और मासूम बच्चा, आप खुद इमेजिन करें कि हमारे ऊपर क्या बीती है। मेरे सारे बच्चे बच्चियाँ पढ़ने वाले सब डिस्टर्ब हो गए, मेरी जो मिसिज़ है, मेरी वालदा हैं, अब उमर के जो नाना हैं, नानी हैं, मेरे बाकी जो पूरी फैमिली डिस्टर्ब है। अपना मेरा घर 1.5 साल हो गया बंद, ताले लगे, मैं किराए पे लोगों के घरों में धक्के खा रहा हूँ। तो ये किसका काम था? स्टेट का काम था ना, मैं इस मुल्क का शहरी हूँ। मैं यही रो रहा हूँ कि जैसे ये भाई रोया, ये कहता मैं ये मई 2019 का इसका वकूआ है, इस्लामाबाद का वकूआ है, कैपिटल है पाकिस्तान का। अब दिसंबर 21 को मेरे साथ जुल्म हो गया, आप बताएं उसके बाद भी मुल्क में कितने जुल्म हो रहे हैं। तो इस्लामाबाद में इनको निशान इबरत बनाते ना ज़ालिमों को, किस चीज़ की देर है? क्यों इंतज़ार करते हैं? मेरी एक बात है बस, मैं ये कहता हूँ, जो प्रोसेस से मैं गुजरा हूँ, मैं देख रहा हूँ, जो ज़ालिम जब एडमिट करते हैं, ज़रा पुलिस की कस्टडी में एडमिट करते हैं ना, जब उनको वकील आके मिलेंगे, वर्सा मिलेंगे, तो मुदस्सर साहब मुझे आप बताएं कि वो मानेंगे? जब उनको पता है कि हमें फांसी होगी, अपनी मौत नज़र आएगी, उस वक्त कानून को चाहिए वहाँ ही सज़ा दे। ये इन्होंने क्या ड्रामा बनाया हुआ कानून के अंदर कि जी ये अदालत है, ये फैसला होगा तो फिर हाई कोर्ट होगा, अच्छा वो ख़त्म होगा तो फिर सुप्रीम कोर्ट होगा, वो ख़त्म होगा तो सदर पाकिस्तान होगा। अल्लाह मेरे, इतना बड़ा जुल्म।
اس وقت تک یہ ایسا قانون کیوں ہے بھائی؟ اتنے بڑا ٹھیک ہے جی، چوری کرتا ہے کوئی، ڈاکہ کرتا ہے کوئی، اور کیسز ان کی نیچر ڈیفرنٹ ہے نا. یہ تو انسانیت کا قتل ہے، معصوم بچے کا، معصوم بچی کا جو قتل ہے، تو یہ انسانیت کا قتل ہے. آپ کے بچے، باقی کسی کے بچے، اس ملک کے بچے کیسے بچیں گے جب تک ان کو قانون؟ اور میرا یہ ہے کہ مطالبہ ہے کہ جو یہ وقوع ہوتا ہے، یہ قاتل پکڑے جاتے ہیں، میرا بچہ واپس نہیں آتا. لیکن میری یہ ڈیمانڈ ہے حکومت پاکستان سے، آپ کے توسط سے، کہ ان ظالموں کو جو ہی مانتے ہیں، وہ جو مجسٹریٹ صاحب تھے، کیا وہ جج نہیں تھے؟ اس کو چاہیے تھا نا کہ اسی وقت کہتا کہ ان کو لے جاؤ باراکاؤ میں، ان کو دو پھانسی. وہ جج کی کرسی پہ کیوں بیٹھا تھا؟ جب میں نے ان کو کہا کہ ان کو اڈیالہ کیوں بھیج رہے ہو، یہ آج آپ کے سامنے چاروں مان رہے ہیں. عدالت کے اندر تو فری ہوتا نا ملزم. تو اس کے بعد 6 دن بعد جا کے ملزم نے اقبال جرم کیا کہ ہم 4 تھے، ہم نے یہ پلان کیا تھا، ہم نے 25 لاکھ تاوان لینا تھا، اور اس طرح کر کے پھر ہم نے بچے کو مارا ہے. ساری چیز وہ اس کے اندر موجود ہے مجسٹریٹ کے ساتھ. تو مجھے اس چیز کا دکھ ہے اور بہت افسوس ہے. ابھی میں قانون کے ہاتھوں مجبور ہوں. اب میں صبح 8 سے لے کے 4 بجے تک عدالت کے دروازے پہ جا کے بیٹھتا ہوں، اور 4 بجے تک جو کارروائی ہوتی ہے مڑ کے واپس آ کے فیملی کو بس تسلی دیتا ہوں کہ بس ٹرائل ہو رہا ہے اور انشاءاللہ ان کو سزا ہوگی. تو آپ اپیل کریں اس ملک کے قانون بنانے والوں سے کہ ایسے ظالموں کو کوئی رعایت نہیں دینی چاہیے. دیر ان کا کلا کما، ان کا خاتمہ، ان کو سزا دینی چاہیے. یہ میری اپیل ہے بس. دونوں والدین کو آپ نے سنا، ہمارے لیے سننا مشکل ہو رہا تھا، اس پہ بات کرنا کتنا مشکل ہے. یہ ان کے آنسو، ہماری آنکھوں میں بھی آنسو کنٹرول کر کے بیٹھے ہیں. ہر کسی کے بچے ہیں، ہر کسی کی بچیاں ہیں. سر 10 سالہ بچی ریپ کیا جاتا ہے، پھر اس کی جو لاش ملتی ہے، آپ اس کے تو عینی گواہ ہیں، آپ عینی شاہد ہیں اس کی. معصوم بچہ اغوا کیا جاتا ہے، لاش اس کی کس طریقے سے ملتی ہے، کیسے انہیں جان دینی ہوگی. اسلام آباد ہے سر، کوئی آپ دور دراز کا کوئی علاقہ ہو تو سمجھ میں بات آتی ہے کہ آپ موقع پہ پہنچ نہیں سکے، متعلقہ حکام ہیں نہیں، سہولتیں موجود نہیں. کیا کہیں گے سر، کیوں ہے ایسا؟ جیسے دونوں نے ہر ایک تشریح کے انداز میں ہر چیز بتائی اور بتایا کہ اس ظلم کے ذمہ دار کون ہیں. میں قرار دیتا ہوں منصف کو اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اور حکومت کو. ایک کیس شاید آپ کو بھی یاد ہو، زینب کا ایک کیس تھا. وہ اس لیے یعنی مکمل ہوا اور مکمل بندہ پکڑا گیا اور اس کی سزا ہوئی کہ حکومت انوالو ہو گئی تھی. باقی کسی قسم کی بھی حکومت میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. لوگ مر رہے ہیں، جی رہے ہیں، آپ جیسے حالات سے گزر رہے ہیں. آپ تو ایک گھر کے سربراہ ہے نا، وہ اس ملک کا سربراہ ہے، وہ جواب دہ ہے. آپ کے ایک ایک آنسو کا وہ جواب دہ ہے، بچے کی آخری سانسوں کے وہ جواب دہ ہیں. ان بچی کے آخری سانسوں کے اور اس پہ ظلم جو ہوا اس کے وہ جواب دہ ہے. ویسے وہ مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں، کون سا ہے ایسا ہے مدینہ کی ریاست؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو ہم تو یہی خواہش ظاہر کریں گے کہ جب عدالت میں کیس دیکھیں، تزکیۃ الشہود ہے اسلام میں، وہ یہ ہے کہ جج کو ذرا سا شک پڑ جائے نا کہ مجرم یا ملزم غلط بات کر رہا ہے، تو وہ بھیس بدل کے موقع پہ جاتا ہے، سارا کچھ خود سٹڈی کرتا ہے اور پھر اس کے مطابق اپنے آپ کو گواہ ڈال کے، یہ مذہب میں، اسلام میں، ہمارے قانون میں بھی ہے، تو وہ اس کو سزا دیتا ہے. وہ سزا ایسے ہی ہے جیسے آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ میچ کر دے. ڈی این اے کبھی کوئی رکاوٹ، ڈی این اے کے بعد آپ کو کوئی کسی اور گواہ کی ضرورت نہیں ہے. اس میں بھی، ہمارے قانون میں بھی اور پوری دنیا کے نظام میں ڈی این اے کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بس ایک شخص کو ایک ڈی این اے دیا ہے. جیسے فنگر پرنٹس، ایک شخص کا ایک ہی فنگر پرنٹ ہے، دوسرا نہیں ہو سکتا. اربوں خربوں لوگ ہیں لیکن ڈی این اے ایک ہی ہے. تو جب وہ آپ کو ڈی این اے میچ کر جاتا ہے تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ حکومتیں کیوں گواہوں کو تلاش کرتی ہیں، کیوں جرا کراتی ہیں، کیوں وکیلوں کی بات سنتی ہیں. یہ اسٹریٹ اوے اس کے بعد کوئی نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ نے جیسے کہا کہ جو قانون ساز ہیں وہ بڑے ظالم لوگ ہیں، ان کو مجرموں کا سہارا لیتے ہیں. ایسے بے شمار لوگ ہیں جو اشتہاری رکھے ہوئے، جنہوں نے جتنے مجرم ہیں انہوں نے ان کے پاس موجود ہے. تو وہ یہ ہے کہ یہ ان کی زبان بنتے ہیں، کسی غریب کی نہیں، کسی گلی میں محلے میں رہنے والے لوگوں کی نہیں. کن لوگوں کی یہ دعوے بڑے تھے کہ جی ہم علاقائی سطح پہ، گلی کی سطح پہ ایسی کمیٹیاں بنائیں گے
جو ہر گلی کا گھر کا دکھ سنے گا، اس کا حل نکالے گا. تو اس کا حل یہی ہے کہ عدالتیں اپنا رول پلے کریں اور قانون لاگت کا، جیسے انہوں نے بتایا کہ پہلے کوئی واقعی یہ باتیں درست ہیں. میں بھی اسی شعبے سے تعلق ہے میرا، میں انویسٹیگیشن کرائم کی ہی کرتا ہوں کہ وہ کسی کو پہچانتے نہیں پولیس والے. پہلے پیسہ مل جائے ٹھیک ہے، کیوں افراتفری میں پرچہ کاٹا؟ پھر اس کے بعد کیسے انہوں نے ریکور کر لی راش؟ اگر وہ پہلے کاٹ لیتے، کیونکہ ان کی بیٹی تو نہیں نہ تھی، ان کو کیا لے، آپ 40,000 اس کے ساتھ دیتے، یعنی مظلوم کو بھی 40,000 دینا پڑتا ہے. ہم تو ہم لکھ ہی سکتے ہیں نا، لکھ کے رہ گئے ہیں کہ کسی کا کوئی اثر نہیں. کسی کو اگر آپ زیادہ لکھ دیں تو پولیس کے اعلیٰ افسر کی طرف سے کوئی گفٹ آ جاتا ہے، جو ہم نہیں مانتے. لیکن یہ ہے کہ ان کو ہم اپنی کام کر رہے ہیں، وہ اپنا کام، ہم نہیں کہتے آپ اپنا کام نہ کریں یا آپ کا فلانا کام فلاں انداز میں کریں. اس لیے ہمیں پوری آزادی ہے کہ ہم سچ لکھیں، سچ بولیں. لیکن یہاں پہ سچ کو اثر نہیں ہے تو تحریک انصاف، لیکن انصاف رتی کے برابر میرٹ دنیا میں کہیں سب ہوگا، کہیں اس ملک میں نہیں ہے. سر خان صاحب نے لباس کو بات کی ہے. اب معصوم بچیاں جو ان کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے اور ایک مثال سامنے بیٹھی ہے، اس 10 سالہ بچی کا لباس کیسا ہوتا تو وہ ریپ سے بچ جاتی؟ نہیں کہ جی، وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ بندہ اس منصب پہ بیٹھنے کے قابل تھا، جو اوپر سے ایسی بات کر جاتا ہے جس میں لوگوں کے دل چر جاتے ہیں کہ بھئی تو بچی آپ اس کی بات کرتے ہو. آپ اپنی کرتوت دیکھو نا، پھر ہمیں نہیں کرنا چاہیے اتنا زیادہ کہ اپنے کرتوت دیکھو. آج سے 10 سال پیچھے چلے جائیں، آپ 15 سال پیچھے چلے جائیں، کیا تھا یہ مانتا بھی ہے کہ میں ایسا ہی تھا. تو پھر جب بندہ یہ ایسا ہو، وہ تو پھر جرم کی دنیا سے گزر کے آیا نا، اس کو ایسی چیزوں پہ احساس ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. سخت فوراً سزا ہوگی تب یہ رکے. سر آپ نے درجنوں آئی جیز آپ کی اس رپورٹنگ کی دنیا میں آئے، سینکڑوں ایس پیز آئے اور شاید اس سے زیادہ ایس ایچ اوز. آپ کی انصاف کی جو فراہمی کا عمل لیٹ ہوتا ہے، اس میں پولیس کا زیادہ کردار ہوتا ہے بنیادی رول یا جو کورٹس ہیں وہاں پہ جا کے؟ پولیس کا بنیادی رول ہے. اوپر سے پھر وکیل وہ رول پلے کرتے ہیں جو آپ کو رستے سے ہٹا دیتے ہیں. کوئی ایسا پوائنٹ ڈال دیں گے جس میں کہ جی دیکھیں یہ سن تو لینا، اس سننے میں 3 مہینے لگ جائیں گے، اس ایک پوائنٹ کو کلیئر کرنے میں 3 مہینے لگ جائیں گے. یہ عام سی بات ہے ڈیٹ لینے میں کہ جی وکیل صاحب ہائی کورٹ گئے ہیں جی یا سپریم کورٹ گئے ہیں، بات ختم. آج اگلا جو تاریخ پڑے گی 15 دن بعد کی بنے گی نا، بس بات ختم ہوگی. تو یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کو بھی درست ہونا چاہیے جو ناقابل اصلاح ہے، یعنی وکالت کا پیشہ یہ مافیا بن چکا ہے. تو اس مافیا یہ دونوں گروپ، یہ پورے جو سسٹم ہے ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں کہ اگر ایک ڈیٹ لینے چلا جائے تو دوسرا اس کی تائید کرے گا، ہاں ٹھیک ہے جی 15 دن 20 دن بعد صحیح. اور یہ دیکھیں میں نے پہلی بار دیکھا ہے کہ وہ جج اپنی مرضی سے آ کے جج کرسی پہ بیٹھتا ہے، اسے کوئی نہیں بٹھا سکتا. مطلب پتہ لگے کہ 3 مہینے آتا ہی نہیں وہ، کہ جی چھٹی چلے گئے. اور چھٹی بھی اینڈ ٹائم پہ 1 دن پہلے پتہ لگتا ہے کہ جی جج صاحب چلے گئے. اور تبدیل ہو جاتے ہیں سر، تبدیل ہو جاتے ہیں. فیصلے کا دن ہوتا ہے، اس سے 1 دن پہلے پتہ چلتا ہے جج صاحب تبدیل ہو گیا، پھر وہ دوبارہ سے تو جب تبدیل ہوتے ہیں تو آپ کو وہ اسٹڈی، آپ کی فائل دوبارہ اسٹڈی کرتا ہے. اس کو کیا ضرورت ہے اسٹڈی کرے؟ اتنے کیس ہیں اس کے بعد، ایسے ہی پھر وہیں سے چلتا ہے، پھر وہیں ٹوٹ جاتا ہے کیس، ختم ہوتا ہے. اس لیے یہ ملک یعنی بڑے انقلاب کی ضرورت ہے. اس میں آپ جیسے لوگ جو ہر طرح کا قدم اٹھانے کے لیے تیار ہیں، یہی لوگ اٹھتے ہیں، یہی انقلاب لے کے آتے ہیں. اور ہر گھر میں یہی کہانی ہے جو آپ کی ہے. کیونکہ اب ہر صورت یہ اس پہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے، لیکن ہم اس کیس کو زندہ کرنے کی کوشش کریں گے. جو ہم کر سکتے ہیں وہ تو کریں گے نا. لیکن یہ ہے کہ یہ کوئی انسان وہ ظلم نہیں کر سکتا جو اس بچے کے ساتھ کیا. میں گیا تھا اس موقع پہ جب میں ادھر بچے کی لاش برآمد ہوئی، تو کوئی انسان نہیں کر سکتا. آپ نے جو متاثرین ہیں، والدین ہیں، ان کو بھی سنا، شکیل انجم صاحب کی باتیں سنیں. افسوس ہوتا ہے اس نظام پہ، خود پہ، کیونکہ ہم اس نظام کا حصہ ہیں، اس معاشرے کا حصہ ہیں، لیکن ہم اپنی تئیں کوشش ضرور کر رہے ہیں. پاکستان کے ادارے اگر کچھ کرنا چاہیں تو ضرور اس کا اثر ہوتا ہے، اس کا رزلٹ نکلتا ہے. زینب کیس ہمارے سامنے ہے. اس وقت کے وزیر اعلیٰ شہباز شریف تھے جنہوں نے ایکشن لیا اور اس کا فیصلہ ہوا اور اس کو سزائے موت ہو گئی. کچھ فرق پڑا.
अभी हालिया दिनों में मोटरवे रेप केस हुआ, पूरी मशीनरी हिल गई, दुनिया में वो बात गई कि हमारी तो सड़कें भी महफूज नहीं। हुकूमती मशीनरी ने भागदौड़ की, मुजरम कैफरे किरदार तक पहुँच गए। एक ही जज उसको सुनने वाला था, हर तरफ से आवाज़ थी कि मुजरम को सज़ा दें, सज़ाए मौत दें। अफसोस इस बात का है कि हम इस्लामाबाद जैसे शहर में बैठ के मज़लूमों का रोना रो रहे हैं। मज़लूम भी वो जिनके मासूम इस दुनिया से चले गए। हद तो ये है कि वो अफसरान जिन्होंने फरिश्ता कत्ल केस में मुल्ज़मान को पकड़ा या उमर राठौर के, वो तरक्कियाँ पा चुके हैं, उनको तगमे लग चुके हैं, लेकिन ये वालदैन अभी तक ख्वार हो रहे हैं। ये वालदैन वो वालदैन हैं जिनने तकरीबन घंटे या 1.5 घंटे बाद मुतलका थानों तक पहुंच गए कि हमारा बच्चा है और हमारी बच्ची हमें नहीं मिल रही। उस वक्त इनका मजाक उड़ाया गया। फरिश्ता के वालदैन को ये कहा गया कि आप चले जाएं, आप लोग हैं ही ऐसे, आप अपनी बच्ची को बेच देते हैं, आपकी बच्ची बड़ी है, वो किसी के साथ भाग गई होगी। 4 दिन तक, इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, कैपिटल ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, 4 दिन तक ये वालिद ये उस थाने के बाहर इड़ियाँ रगड़ता रहा कि मेरी बात सुने, मेरी बच्ची मुझे नहीं मिल रही। फिर ये जो हमारे सोशल वर्कर हैं, नाम नहाज सोशल वर्कर, नाम नहाज सियासतदान, इलेक्शन का दौरा था, उसको करने के लिए, अपने आप को मनवाने के लिए, अपने आप को अवामी हमदर्द समझाने के लिए, बताने के लिए सारे वहाँ पे पहुँच गए। क्या हुकूमती पार्टी, क्या अपोजिशन पार्टी और क्या वो पख्तून जो इज़्ज़त और गैरत के मारे लोगों को मारने और मरने पर तुल जाते हैं, वो इसके पास पहुँचे। सैकड़ों नंबर दिए गए फरिश्ता के वालिद को कि हमसे रब्ता कर लीजिएगा, हमसे रब्ता कर लीजिएगा, लेकिन आप कुछ बातें वो शायद शेयर नहीं कर सके। एक गार्ड की नौकरी करने का वाला वालिद जिसके पास एक छोटी सी गाड़ी थी, वकीलों को फ़ीसें देने के लिए वो भी बेच चुका है, लाखों रुपए फ़ीस ले चुके हैं, और जिसको हालिया दिनों में हज़ारों की फ़ीस दी है वो भी 2 तारीखों के बाद वो बेहिस वकील साहब पेश नहीं हुए। अलमिया अफसोसनाक, हर तरफ जिस तरफ देखें, अदारे देखें, अदालतों का निज़ाम देखें, हमारा अमूमी रवैया देखें, हमारे सियासतदानों का रवैया देखें। आज हमारी टीवी स्क्रीनें मरीम नवाज़, इमरान खान, जरदारी, बिलावल भुट्टो से तो ज़रूर भरी हुई हैं, लेकिन इन बेकस और मजबूर वालदैन जिनके मासूम बच्चे इस दुनिया से चले गए, उनके लिए कोई बात नहीं करता। आज हमने जानबूझ के ये जगह चुनी। ये जगह जो है, ये छोटा सा एक पार्क है हमारे प्रेस क्लब का। उन बच्चों के ये खेलने के दिन थे, इन झूलों पे खेलने के दिन थे, खिलखिलाने चहचहाने के दिन थे। किस बेदर्दी से इस दुनिया से उनको भेजा गया, एक हवस के मारे हुए शख्स ने, और दूसरी तरफ से चंद रुपए, चंद टकों के लिए, जो शायद वो अपने कज़न से, अपने चचा से मांगता तो वो इससे ज़्यादा उसको दे देते। लेकिन उसने जो तरीका अख्तियार किया, मासूम की बेदर्दी से जान ली। वो मासूम जो आज भी इनके ख्वाबों में भी आता है, और जिसको ये वाक़या याद है, वो जब सोचता है, अपने मासूम बच्चों को देखता है, अपनी बच्चियों को देखता है, तो उसको वाक़या याद आता है। आज के लिए इतना ही कि इंसाफ दीजिए ताकि हमारे मासूम बच्चे खुलकर अपनी ज़िंदगी जी सकें। वालिदैन इस फ़िक्र में सारा दिन अपना टाइम ना गुजार सकें कि हमारे बच्चों का पीछे क्या होगा। और सच भी ये कि जब से ये वाक़यात हुए हैं, डर लगता है, हर उस वालदा को डर लगता है कि बच्चा बाहर गया है, ये चंद सेकंड या चंद मिनट लेट हो गया, कहीं उसके साथ भी कुछ ऐसा तो नहीं हो गया। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।